BLA के एरियल यूनिट कहर और बेरहम जंग के ऐलान ने रियासती और हुकूमती ईवानों में खलबली मचा दी है। किसी भी वक्त बलूचिस्तान समेत पूरे मुल्क में बड़े हमले होने का इम्कान पैदा हो गया है। TTP, जमातुल अहरार और हाफिज गुल बहादुर ग्रुप ने भी पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर हमलों का ऐलान कर दिया है। इसके अलावा BLA का खौफ सर चढ़कर बोलने लगा। जी नाजरीन, इतना शदीद खौफ है कि बड़े पैमाने पर खुदकश और ड्रोन हमलों के खौफ में मुब्तला सरफराज बुगटी की टांगें कांपने लगी हैं और उन्होंने शहरियों से हिदायत की है कि वो अपने घरों पर रहें। इसके अलावा रियासत और हुकूमत ने पाकिस्तान में जंगजुओं की तरफ से बड़े पैमाने पर हमलों के ऐलान के बाद पाकिस्तान हुकूमत, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और बलूचिस्तान हुकूमतों ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है जो अपने आप में हैरान कुन है। इसके अलावा इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स फाउंडेशन ने बलूचिस्तान की शहरी आबादियों में शहरियों को निशाना बनाना संगीन इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी करार दी है और उसके हवाले से उन्होंने बैनुल अक़वामी निगरानी में तहकीकाती कमीशन तश्कील देने का मुतालबा किया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज़ NB न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो एक नए व्लॉग के साथ। आपसे वही गुजारिश है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। आप भी करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से कहें कि वो भी सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें ताकि मेरी रीच में इजाफा हो सके। नाज़रीन, आपको पता है कि इस वक्त मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल इंतहा से ज़्यादा संगीन हो चुकी है और अगर हम बात करें तो वो मुल्क यानी अमरीका जो मजमूई तौर पर $13 ट्रिलियन का मकरूज मुल्क है, जिस मुल्क में सऊदी अरब ने $2 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट कर रखी है और फिर एक बोर्ड ऑफ पीस बनाया है जिसमें 8 इस्लामी ममालिक जिनमें पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब, UAE, कतर, इंडोनेशिया, मिस्र शामिल हैं। इन तमाम के होते हुए एक बहुत खतरनाक सूरत हाल डेवलप हुई है। दुनिया तीसरी जंग की तरफ बढ़ रही है। इस जंग की बड़ी वजह इसराइल और फिर पाकिस्तान की तरफ से नोबेल प्राइज के लिए नामजद किए जाने वाले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बनेंगे। बोर्ड ऑफ पीस के बनाने के नताइज सामने आना शुरू हो चुके हैं। बोर्ड ऑफ पीस के रुकन ममालिक अमेरिका और इसराइल ने मिलकर ट्रंप की सरबराही में ईरान पर हमला कर दिया है। इसके अलावा पाकिस्तान का अफगानिस्तान पर और इसराइल का ईरान पर हमला खित्ते में ताकत के तवाज़ुन के लिए अमेरिकी हिकमत अमली का हिस्सा है। ये हमला यानी पाकिस्तान का अफगानिस्तान पर हमला महज इत्तफाक नहीं, ये उस वक्त हुआ है जब चंद ही दिन पहले तालिबान की तरफ से वाज़े किया गया था कि अगर ईरान पर जंग मुसल्लत की गई तो फिर वो मुकम्मल तौर पर ईरान का साथ देंगे। इस वक्त जब पूरी दुनिया जंग की लपेट में आने जा रही है तो ऐसी सूरत हाल में अगर हम देखें तो दुनिया के नक्शे में जोग्राफिकली बड़ी तब्दीलियां होती नज़र आ रही हैं। कुछ ममालिक दुनिया के नक्शे से मिट जाएंगे और कुछ नए ममालिक वजूद में आएंगे, यानी दुनिया के नक्शे पर जो लकीरें हैं सरहदों की वो तब्दील होने जा रही हैं। अमेरिका ने एक तरफ देखें तो इधर पाकिस्तान से अफगानिस्तान पर हमला करवा रखा है तो उधर खुद ईरान पर भरपूर हमला कर चुका है। लेकिन अब इस वक्त सूरत हाल है, ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे इंडिया किसी भी वक्त पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। मैं कोई जंगी माहिर नहीं हूं कि बैठकर इस पर तबसरा करूं, लेकिन मैं इतना ज़रूर कह सकता हूं कि मशरिक़ वस्ता में छिड़ने वाली ये जंग पूरी दुनिया को लपेट में ले सकती है। लेकिन हमारे मुल्क की बदकिस्मती ये है कि उस वक्त जब सऊदी अरब में पर भी जो अमरीकी बेस पर अटैक हुआ है उसके बावजूद सऊदी अरब ने दीगर ममालिक पर तो हमलों की मजम्मत की है लेकिन ईरान पर होने वाले हमले की मजम्मत नहीं की है। अब ये जो कुछ होने जा रहा है मैं उस पर ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये सारा ग्रेटर इसराइल का जो एक गेम है और उस ग्रेटर इसराइल का हिस्सा सऊदी अरब भी है, यानी सऊदी अरब भी ग्रेटर इसराइल में शामिल होगा, यानी सऊदी अरब भी इसराइल का हिस्सा होगा। ये ग्रेटर गेम एक बहुत खतरनाक सूरत हाल अख्तियार करती दिखाई दे रही है। और फिर कुछ और चीज़ें भी हैं, लेकिन इस वक्त अगर हम अपनी बात करें तो
اس وقت صورتحال کچھ اچھی نہیں ہے۔ بلوچستان کی اگر ہم اس وقت بات کریں تو کیچ کور ندی سے ملنے والی دونوں لاشوں کی شناخت ہو گئی ہے اور دونوں نوجوان جبری گمشدگی کا نشانہ بنے تھے۔ ایک نوجوان کی شناخت عمران ولد تاج محمد سکنا پیدار کے نام سے ہوئی ہے۔ اہل خانہ کے مطابق عمران کو 25 جون 2025 کو پاکستانی اداروں نے جبری طور پر اغوا کیا تھا، جس کے بعد وہ لاپتہ تھا۔ دوسری لاش کی شناخت لاپتہ منظور ولد نبی داد کے نام سے ہوئی ہے اور اس کو 8 جولائی 2025 کو افسر سے لاپتہ کر دیا گیا تھا اور دونوں افراد کی گولیوں سے چھلنی لاشیں ملی اور پھر نصیر آباد کے علاقے میر حسن کے مقام پر پولیس کی گاڑی پر ایک دھماکہ ہوا ہے، جس کی ذمہ داری بلوچ ریپبلکن گارڈز نے قبول کر لی ہے۔ اور پھر پنجگور کے علاقے پروم گمازی میں نامعلوم مسلح افراد نے پاکستانی فورسز کو پانی سپلائی کرنے والے ایک ٹریکٹر کو نظر آتش کر دیا ہے۔ اور پھر بلوچستان لبریشن فرنٹ نے وڈ میں معدنیات لے جانے والے ٹرک پر حملہ کیا اور ایک ٹرک کو نظر آتش کر دیا اور اس کی ذمہ داری بھی قبول کی ہے۔ لیکن خطرناک صورتحال جو پیدا ہوئی وہ جیونی میں ہوئی ہے، جہاں فورسز نے 2 سگے نوجوان بھائیوں کو حراست میں لینے کے بعد لاپتہ کر دیا، جن کی شناخت عدنان اور احسان کے نام سے ہوئی ہے۔ حب سے ایک جو ہے وہ اختر کمرانی کو حراست میں لے کر لاپتہ کیا گیا ہے۔ لیکن ایک اور بھیانک صورتحال پیدا ہوئی ہے، وہ بھی حب سے جبری لاپتہ نوجوان عصمت اللہ جس کو 24 جون 2025 کو حب کی مرکزی شاہراہ کے قریب ایک ہوٹل کے پاس سے سی ٹی ڈی نے حراست میں لے کر لاپتہ کر دیا تھا اور آج جو اس کی جو گرفتاری ہے وہ کراچی میں ظاہر کی گئی ہے۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ عصمت اللہ جو 8 ماہ سی ٹی ڈی کی تحویل میں تھا، کہا جا رہا ہے کہ اس کا تعلق BLA سے ہے۔ نہ صرف اتنا کہا جا رہا ہے بلکہ یہ بھی الزام عائد کیا گیا ہے کہ اس سے ایک خودکش اپنا جیکٹ اور اس کے علاوہ بارودی مواد بھی برآمد ہوا ہے۔ اور پھر جو ہے وہ 2 نوجوانوں کے لاپتہ ہونے کی اطلاعات ہیں بارکھان سے، اور یہ دونوں کزن ہیں۔ اور ایک نوجوان اتحاد کے وائس چیئرمین عزیز اللہ کھیتران اور ان کے کزن میر جان کو ان کے ٹال سے حراست میں لینے کے بعد لاپتہ کر دیا گیا ہے۔ یعنی بلوچستان کی صورتحال اس وقت بھی خطرناک ترین پوزیشن پر ہے۔ جس طرح ابتدا میں نے آپ سے بات کی تھی کہ آخر کیا ہونے جا رہا ہے BLA کے قہر یونٹ کے بعد کے قیام کے بعد، اور پھر بےرحم جنگ جس کا اعلان BLA کے چیف بشیر زیب بلوچ نے کیا تھا، اس کے بعد بلوچستان میں ایک خوف اور دہشت کا ماحول چھایا ہوا ہے۔ ڈیتھ اسکواڈ کے خلاف ہونے والی کارروائیوں کے بعد بلوچستان کے کئی علاقوں سے ڈیتھ اسکواڈ انڈر گراؤنڈ ہو گئے ہیں، چھپ گئے ہیں۔ یہ تھے وہ بہادر جو بندوقیں اٹھا کر نکلتے تھے اور نہ کسی کی بیٹی کی عزت کو دیکھتے تھے اور نہ کسی ماں باپ کے سہارے کو دیکھتے تھے، کسی کی عزت لوٹ لیا کرتے تھے تو کسی کے جسم میں گولیاں اتار دیا کرتے تھے۔ تو اب وہ ڈیتھ اسکواڈ ڈھونڈنے سے نہیں مل رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جس طرح میں نے آپ سے بات کی کہ بلوچستان حکومت اس وقت شدید ترین خوف کا شکار ہے، اس حد تک خوف کا شکار ہے کہ بلوچستان کے چنتخب وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ بلوچستان کے ایوانوں میں ایک کھلبلی سی مچی ہوئی ہے اور ہر کوئی چھپنے کی جگہ تلاش کر رہا ہے، اور پھر حکومتی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے ذریعے عوام کو ہدایت کی جا رہی ہے۔ یہ ہدایت نہیں ہے، یہ بلوچستان حکومت کا اور پھر بلوچستان میں جو ریاست جو چھپ چکی ہے، جو کنٹونمنٹ ایریا سے اب باہر نہیں آ رہی ہے، اس کے حوالے سے ہے کہ انہوں نے ایک اہم اعلان کیا۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جو صورتحال بن رہی ہے اس کے مطابق کراچی اور کوئٹہ ایئرپورٹ سمیت ملک بھر کے تمام ایئرپورٹس کی سیکیورٹی کا ایک حصار بنا دیا گیا ہے اور ایئرپورٹس کی حدود میں سوائے مسافروں کے اور کسی کو جانے نہیں دیا جا رہا۔ اس کی بنیادی وجہ
کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ BLA کے سربراہ بشیر زیب بلوچ نے جو اعلان کیا تھا وہ ہے. لیکن اس سے پہلے میں آپ کی خدمت میں رکھنا چاہ رہا ہوں کہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس فاؤنڈیشن نے ایک بہت بڑا اعلان کیا ہے اور ایک بہت بڑا ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ تنظیموں نے جو ہے وہ بین الاقوامی انسانی حقوق کی تنظیموں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستان پر عام آبادی اور سویلین علاقوں کو مبینہ طور پر نشانہ بنانے کے سنگین الزامات سامنے آ رہے ہیں. انسانی حقوق کے مبصرین کے مطابق اگر ان دعووں کی آزادانہ اور شفاف تحقیقات میں تصدیق ہوتی ہے تو یہ سنگین انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے زمرے میں آتا ہے. مزید کہا گیا ہے کہ رپورٹس کے مطابق متعلقہ تنظیموں نے مطالبہ کیا ہے کہ متاثرہ علاقوں میں فوری غیر جانبدار اور بین الاقوامی نگرانی میں تحقیقات کروائی جائیں تاکہ حقائق کو سامنے لایا جا سکے. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ انسانی حقوق کے ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ شہری آبادی کو نقصان پہنچانے کے الزامات عالمی قوانین بالخصوص بین الاقوامی انسانی قانون کے تحت قابل گرفت ہو سکتے ہیں. دوسری جانب حکام کی جانب سے تاحال ان الزامات پر باقاعدہ سرکاری موقف سامنے نہ آنے پر بھی تشویش کا اظہار کیا ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر اس حوالے سے کوئی اقدامات نہیں کیے جاتے تو پھر مزید رد عمل بھی سامنے آ سکتا ہے. تو جس طرح میں نے بات کی کہ اس وقت بلوچستان حکومت شدید خوف میں مبتلا ہے. جس طرح بشیر زیب بلوچ نے پہلے آپریشن ہیروف کیا اور اس کے بعد ایریل یونٹ یعنی جو فضا جو اپنا جو ڈرون ٹیکنالوجی سے جو لیس قہر یونٹ کا اعلان کیا اور اس کے بعد پھر بے رحم جنگ کا اعلان کیا. تو اس صورتحال میں اور پھر جو افغانستان کے ساتھ پاکستان کی جنگ ہوئی اس کے بعد جو اعلانات ہوئے وہ بہت خطرناک ہیں. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ جو بلوچستان وفاقی حکومت نے وفاقی دارالحکومت کے جو ایریاز ہیں اس کے اندر اور پھر بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی حکومت نے بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں ہر قسم کے ڈرون بغیر پائلٹ کے فضائی گاڑیوں UAVs اور کوارڈ کاپٹروں کے استعمال اور قبضے اور آپریشن پر مکمل پابندی عائد کر دی. ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ بلوچستان نے دفعہ 144 کے تحت بلوچستان بھر میں ڈرونز کے استعمال پر پابندی عائد کی. بلوچستان حکومت نے صوبے میں ڈرونز UAVs کوارڈ کاپٹرز کیم کاپٹرز اور دیگر ریموٹ کنٹرول فضائی آلات کے استعمال قبضے اور آپریشن پر فوری طور پر مکمل پابندی عائد کر دی ہے. اور ساتھ ہی میں پاکستانی طالبان یعنی تحریک طالبان پاکستان کی قیادت نے مبینہ طور پر اپنے جنگجوؤں کو پورے پاکستان میں فوری اور بڑے حملے کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں. جبکہ جماعت الاحرار اور حافظ گل بہادر گروپ نے بھی پاکستان میں شدید اور سخت حملوں کا اعلان کر دیا ہے. اب یہ جو ڈرون سکواڈ کاپٹرز اور ان پر 144 کے تحت جو پابندی لگانے کا اعلان کیا گیا ہے کیا اس کو عقل مندی کہا جا سکتا ہے؟ کیا جنگجو آرگنائزیشنز اس قسم کی چنتخب حکومت کے ایسے کسی بھی احکامات کو ماننے کی پابند ہوں گی؟ اب ظاہر ہے کہ اس وقت جو سچویشن بن رہی ہے جس طرح کل بھی میں نے کہا تھا کہ اگر پاک افغان بارڈر پر کشیدگی میں مزید شدت آتی ہے تو پھر اس کا امپیکٹ پاکستان میں داخلی طور پر پڑے گا اور اس کا جو فائدہ ہوگا یقیناً وہ پاکستان میں موجود جنگجو آرگنائزیشنز وہ اٹھائیں گے. اور بالخصوص بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی میں نے بات کی تھی اور آج بھی میں وہیں کی ہی بات کر رہا ہوں. اس لیے کہ جو TTP ہے TTP اور پھر جو کیا کہتے ہیں اس کو TTP اور جماعت الاحرار اور حافظ گل بہادر گروپس انہوں نے پلاننگز شروع کر دی ہیں. اس حوالے سے اطلاعات بھی موصول ہو رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ حکومت نے پورے ملک کو ہائی الرٹ پر لے لیا ہے اور بالخصوص کراچی ایئرپورٹ کے حوالے سے جو سیکیورٹی انتظامات ہیں وہ انتہا سے زیادہ سخت کر دیے ہیں. اور پھر بلوچستان میں جس طرح میں نے آپ سے کہا
कि किसी भी लम्हे आप देखेंगे कि क्वाडकॉप्टर्स का एक लश्कर निकलेगा और किसी न किसी कैंटोनमेंट एरिया में तबाही मचा देगा, और बिलखुसूस वो उन इलाकों को निशाना बनाया जा सकता है जो बलोचिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद से मुल्हका हैं, बिलखुसूस नोशकी और ये दीगर इलाके जिस तरह शामिल हैं। तो इस सूरत हाल को अगर हम देखें तो फिर इस खौफ से यकीनन इनको भी, बलूचिस्तान हुकूमत को भी थ्रेट अलर्ट्स मौसूल हुए होंगे कि भाई कुछ ना कुछ तो होने जा रहा है और बहुत कुछ होने जा रहा है। तो यही वजह है कि जो हुकूमती रियासती ट्विटर अकाउंट्स हैं उन पर एक ट्वीट किया जा रहा है और बलूचिस्तान में अवाम को हिदायत की जा रही है कि बलूचिस्तान में अवाम गैर ज़रूरी तौर पर सफ़र से गुरेज करें, घरों में रहें, बाहर निकलें तो अपने साथ कौमी शनाख्ती कार्ड ज़रूर रखें। अब ये आगे क्या कह रहे हैं ज़रा समझने की कोशिश कीजिएगा कि बलूचिस्तान में इंडिया, इसराइल, BLA और अफगान तालिबान मिलकर बड़ी दहशतगर्दी की प्लानिंग कर चुके हैं। जी नाज़रीन, बड़ी दहशतगर्दी की प्लानिंग कर चुके हैं। इस वक्त सिक्योरिटी फोर्सेस हाई अलर्ट पर हैं, बड़े पैमाने पर खुदकश हमलों का खदशा है। जी नाज़रीन, बड़े पैमाने पर खुदकश हमलों का खदशा है। इन दो पॉइंट्स को आप समझने की कोशिश कीजिएगा कि बड़ी दहशतगर्दी की प्लानिंग कर चुके हैं और खुदकश हमलों का खदशा है। तो इस हवाले से जो इतलात मौसूल हो रही हैं उसके मुताबिक BLA का मजीद ब्रिगेड और उसका मजीद ब्रिगेड का जो फिदाई विंग है वो टोटली एक्टिव हो चुका है और वो भी फैल चुके हैं, और TTP के जो खुदकश बमबार यूनिट है वो भी पूरे मुल्क में इस वक्त फैल चुके हैं। जिस तरह मैंने कल ही कहा था कि इनके स्लीपर सेल्स मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो चुके हैं, और फिर जमातुल अहरार और ये जो कुछ भी अभी होने जा रहा है, मैं समझता हूँ कि एक तरफ इस वक्त पाकिस्तान को इंडिया से ख़तरा है, एक तरफ अगर हम जिस तरह अमेरिका के साथ खड़े हैं तो चीन हमसे नाराज है, और अगर हम ईरान को छोड़कर इस वक्त बोर्ड ऑफ पीस की वजह से अपने वो शख्स जिसको हमने नोबेल इनाम के लिए नामजद किया था, मासूम फ़लस्तीनियों का कातिल नेतन्याहू और उसका यार डोनाल्ड ट्रंप, अगर हम उनको पाकिस्तान सपोर्ट करता है तो फिर पाकिस्तान की तो मट्टी पलीद हो ही चुकी। क्योंकि मैंने आपसे पहले कहा कि ये उस वक्त चीज़ें हो रही हैं। अफगानिस्तान ने वाज़े तौर पर कहा था कि अगर ईरान पर जंग मुसल्लत हुई तो अफगानिस्तान ईरान के साथ खड़ा होगा, और फिर इधर अफगानिस्तान को इंगेज कर दिया पाकिस्तान के साथ। तो अब मुझे बताएं कि पाकिस्तान के जर्नल्स किसकी नौकरी कर रहे हैं, पाकिस्तान के जर्नल्स किसकी खिदमत कर रहे हैं। पाकिस्तान के जर्नल्स और पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान में किसकी जंग लड़ रही है, हमेशा से किसकी जंग लड़ती आई है। जो भी जर्नल्स आए जनरल जिया के बाद, जिनकी जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होता है उसकी तैनाती पेंटागन से होती है, जो बड़े अफसरान होते हैं, जो कोर कमांडर्स होते हैं, उनकी मंजूरी पेंटागन से ली जाए, और फिर पेंटागन ये डिसाइड करे कि पाकिस्तान की जो दिफाई पॉलिसी है वो क्या होगी। तो उसके बाद फिर हम क्या कहें कि पाकिस्तान किसकी जंग लड़ रहा है। इस वक्त जो पाकिस्तान का जर्नल है वो सिर्फ अपने ज़ाती मुफाद की जंग लड़ रहा है, उसको इस चीज़ से कोई सरोकार नहीं है कि पाकिस्तान सलामत रहता है या नहीं रहता। इनको सिर्फ इतना पता है कि स्विस बैंक है और स्विस बैंक में अकाउंट्स खोले जाते हैं, और दुनिया में और कुछ खित्ते ऐसे भी हैं जहां पर ब्लैक मनी इन्वेस्ट की जाती है, वहां फार्म हाउस बनाए जाते हैं और वहां पर बड़े बड़े स्विमिंग पूल्स बनाए जाते हैं, और फिर वहाँ जो है वो बार्स खोली जाती हैं, और फिर वहाँ पार्टियां होती हैं पीने पिलाने की, और वहाँ फिर अयाशियाँ होती हैं। तो इन लोगों को क्या पता कि जब बलूचिस्तान में एक माँ का बच्चा मरता है तो उस माँ को तो क्या, उस पूरे ख़ानदान पर क्या गुजरती है। बलूचिस्तान की नस्ल कशी के पीछे के मकासद क्या हैं, यही तो हैं कि किस तरह बलूचिस्तान की दौलत को लूट कर पाकिस्तान से बाहर ले जाना है, किस तरह खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बिल्तिस्तान और सवात और वाना के जो वहाँ पर जो मादनियात के ज़खायर हैं उनका सफाया करके और फिर किस तरह यहाँ से निकलना है। और क्या है, यही जंग है। फिर कहते हैं कि हम कब कह रहे हैं कि जी डॉलरों की जंग है, तो भाई डॉलर लेते रहे हो ना। जनरल मुशर्रफ ने वॉर ऑन टेरर के नाम पर क्या लिया था,
पैसा लिया था ना, डॉलर लिए थे ना, और फिर उस वार एंड टेरर के क्या निकला? तो बहरहाल कहने की बात यह है कि इस वक्त बीएलए के चीफ बशीर जैब का खौफ, इसके अलावा टीटीपी का खौफ, और फिर जमात अल अहरार का खौफ, खुदकश बमबारों का खौफ, और फिर ड्रोन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल का खौफ, और फिर जो टीटीपी ने देसी साख्त के मिसाइल बनाए हैं उनके इस्तेमाल का खौफ इस वक्त पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी दाखिली जंग छेड़ सकता है। इसके हवाले से किसी भी लम्हे कोई भी बुरी खबर आ सकती है। फिल वक्त के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिए। फ़ी अमान अल्लाह।